बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इकबाल जंजुआ। जब किसी शख्स के दरमियान किसी बात का तनाज़ा हो या कोई इशू हो तो उसके पास जब दलील ख़त्म हो जाती है या वो शख्स कमज़ोर हो तो जो कमज़ोर होता है या जिसके पास दलील ख़त्म होती है उसके पास दो ऑप्शन होते हैं। एक ऑप्शन ये होता है कि वो बात को सच माने और ख़ुद अपने आप को लाजवाब कहे और वो खामोश हो जाए, या बात को तस्लीम करके जो इशू है उसके साथ मिल जाए और आइंदा के लिए लाएअमल तय करे। और दूसरा ऑप्शन ये होता है कि वो उस बात को झूठा कहे, इल्ज़ाम लगाए, इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम लगाते हुए वो उस मोड़ तक पहुंच जाए, उस जगह तक पहुंच जाए जहां से उसकी वापसी मुश्किल हो, और फिर वो उस बात को या उस इशू को इतना मुतनाज़ा कर दे कि बात समझ ना आए कि सच क्या है और झूठ क्या है। हमारी अगर पाकिस्तान में जो सियासी सूरत हाल है इसको देखें तो ये बिल्कुल ऐसे ही है। कभी एक जमात के पास दलील ख़त्म होती है तो वो इल्ज़ामात लगाती है और अपनी ही पिछली कही हुई बात को जो उसने जिसकी तारीफ़ की होती है उस पर तनकीद शुरू कर देती है, और जब उसके पास दलील आ जाती है, जब उसके हक़ में फ़ैसला आता है तो वो अपनी तमाम तर पिछली बातें भूल कर उसकी तारीफ़ें शुरू कर देता है। पंजाब असम्बली में वज़ीर आला पंजाब की जो जंग थी वो आखिर अंजाम तक पहुंची। कभी रूलिंग गलत होती रही, करते करते सुप्रीम कोर्ट तक बात पहुंची। 3 रुकनी बेंच बना और उस बेंच में बड़े सादा से 3 सवाल थे। पहला सवाल ये था, ये जो रूलिंग दी गई है ये सुप्रीम कोर्ट के कौन से पैराग्राफ से दी गई, इसकी मिसाल पहले माजी में कहाँ मिलती है और किससे दी गई। दूसरा ये था कि ये जो रूलिंग दी गई है इसको पार्लिमानी जो हेड है, जो पार्लिमानी सरबराह है सियासतदानों का, सियासी रहनुमाओं का, उसकी बात सही है, या पार्टी का जो रहनुमा है, जो पार्टी का सरबराह है, जो हेड है, उसकी बात सही है। इन दोनों में से किसकी बात सही है। तीसरी बात ये थी कि जो पार्टी का हेड है उसने अगर अपने अरकान के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला करना है या उनके ख़िलाफ़ राय के ख़िलाफ़ जाना है तो क्या उसने मीटिंग की, क्या उसने आगाह किया, क्या उसने अपने पार्टी के जो अरकान थे उनसे मशवरा किया। ये 3 सवाल थे। काम दूर दराज बैठे हुए इलाके में भी एक शख्स इन तीनों सवालों का जवाब आसानी से जो उसने सुने हुए थे दे सकता था कि जो इस वक्त आइन के अंदर जो शिक है उसके तहत जो पार्लिमानी हेड है वो पार्टी को उसकी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चला सकता है, ना कि पार्टी का हेड। दूसरा ये था कि जो वो अरकान थे, चौधरी शुजात साहब ने जो कहा था कि मेरे जो मेंबर हैं पार्टी के ये हमजा शहबाज को वोट देंगे, इस हवाले से उन्होंने किसी को आगाह नहीं किया था। तीसरा ये था कि दोस्त मोहम्मद मज़ारी उनको गलत समझ आई जो कासिम सूरी की रूलिंग थी उस हवाले से, और उन्होंने उसको सामने रखकर एक फ़ैसला दिया जो गलत हो गया। इस पे 3 रुकनी बेंच बना। अब ये साफ ज़ाहिर था इसमें 100 जज बैठता, 200 जज बैठते, 17 जज बैठते, 5 जज बैठते, 10 जज बैठते, जितने भी बैठते उन यही फ़ैसला देना था, क्योंकि सबके सामने ये फ़ैसला वाज़ेह था कि शराब शराब है, दूध दूध है, पानी पानी है, इसमें कोई दलील नहीं है। लेकिन जो अपोजिशन थी उसके पास अब इसके ख़िलाफ़ दलील ख़त्म हो गई थी, उन्होंने फुल बेंच की रट लगाई, लेकिन करते करते ये हुआ कि वो भी मुस्तरद हो गई और आखिर फ़ैसला PTI के हक़ में आया और परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब बन गए। उसके बाद अब धमकियाँ, धौंस, धांधली और वो सारी चीज़ें जारी हैं। जो मौजूदा हुकूमत है ये सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक रह गई, और अब इनके जो पार्लिमानी मेंबर हैं या जो सियासी रहनुमा हैं वो सिर्फ धमकियों तक आ गए कि हम गवर्नर राज लगाएंगे और इनको सबक सिखाएंगे, हम किसी सूरत वफाक की हुकूमत नहीं छोड़ते। और आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने भी बड़ी लंबी चौड़ी एक वहाँ पे ख़िताब किया असम्बली में, और उसमें तमाम तर इल्ज़ामात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से थे, माजी में करप्शन के, पाकिस्तान के बदहाली के, तरक्की ना करने के जितने भी इल्ज़ामात थे वो सारे लगाए।
لیکن اس میں ایک عجیب سی بات یہ تھی، سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ ماضی میں کس کی حکومت تھی، 30 سال کس نے حکومت کی، کیا پاکستان صرف اس حالت میں سے 3 سال میں پہنچا ہے؟ 30 سال جو پیچھے تھے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ خیر یہ ان کی عادت ہے شروع سے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو بنچ بنا، یہ جو انصاف نہیں ہوا، حکومت کفر کی چل سکتی ہے، نا انصافی کی نہیں چلتی۔ تو وزیر اعظم صاحب، نا انصافی آپ دیکھیں ذرا، آپ کے دور میں زیادہ ہوئی یا 3 سال میں زیادہ ہوئی، یہ آپ خود موازنہ کریں اور اس کے بعد فیصلہ کریں۔ اور گورنر راج کی جہاں تک بات ہے، یہ صرف اور صرف دھمکی ہے، دونس ہے۔ گورنر راج اس طرح سے نہیں لگتا، اس کے لیے ایشو چاہیے، اس کے لیے حالات چاہیے، اس کے لیے جواز چاہیے، اس کے لیے کوئی نہ کوئی ریزن ہونی چاہیے۔ دوسری بات، خطاب میں شہباز شریف صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہمارا سر صرف اللہ کے آگے جھکتا ہے، کسی کے آگے نہیں جھکتا۔ ہم یہ جو عمران خان کی حکومت ہے یا ان کا جو لوگ ہیں، اس کے آگے سر نہیں جھکائیں گے، فسطانیت کے آگے سر نہیں جھکائیں گے۔ تو یہ بھی مجھے سن کے بڑی ہنسی آئی کہ کیا امریکہ خدا سے زیادہ پاورفل ہے؟ اس کے آگے تو سر جھک جاتا ہے، IMF کے آگے تو سر جھک جاتا ہے، انڈیا کے آگے تو سر جھک جاتا ہے، باقی جب آپ کو ڈالر ملتے ہیں اس کے آگے تو سر جھک جاتا ہے، لیکن ایک عمران خان جب پاکستان تحریک انصاف کے آگے سر نہیں جھکتا۔ مختصر یہ بتاؤں گا، یہ جنگ یہ نہیں ہے کہ یہ عمران خان پاکستان تحریک انصاف کی یا مسلم لیگ نون کی یا PDM کا جو کنبہ ہے اس کی درمیان جنگ ہے۔ جنگ اصل میں بقا کی ہے، کیونکہ عمران خان اگر آتا ہے تو یہ جتنا بھی کنبہ ہے ان کی سیاست ختم ہو جاتی ہے اور یہ دوبارہ اس ملک میں سیاست کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ اور جو PDM کا پورا کنبہ ہے ان کی بے بسی ہے، انہوں نے اپنی بقا کے لیے جھوٹ سچ ایک کر کے جنگ لڑنی ہے اور اس کے بعد کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو سروائیو کرنا ہے۔ لیکن دور بدل چکا ہے، لوگ سیانے ہیں، عوام باشعور ہے اور ہر ایک یہ سمجھ چکا ہے کہ سچ کیا ہے، حق کیا ہے۔ ایک شخص جو یہ کہتا ہے کہ مجھے، آپ کہتے ہیں کہ جی ہم اس کا نام ECL میں ڈالیں گے، عمران خان کہتا ہے ڈال دو، آپ خاموش ہو جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں گرفتار کریں گے، وہ کہتا ہے گرفتار کرو، آپ چپ ہو جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں وہ غدار ہے، وہ کہتا ہے غداری کا مقدمہ چلاؤ، آپ چپ ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس کے حوالے سے کوئی بات مل نہیں رہی، اگر ملے تو آپ کب کہ اسے گرفتار بھی کر چکے ہوتے، غدار بھی ڈکلیئر کر چکے ہوتے اور اس کو بند بھی کر چکے ہوتے۔ لیکن آپ کے پاس سوائے اب اس طرح کے الزامات کے اور اس طرح کی جو دھاندلی ہے اس کے الزامات کے، اور کبھی فوج پہ الزام، کبھی عدلیہ پہ الزام، جب آپ کے حق میں فیصلہ آئے تو آپ یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کی فتح ہو گئی، اور جب آپ کے خلاف فیصلہ آئے تو آپ یہ کہتے ہیں جی کہ دھاندلی ہوئی اور عدلیہ نے پورے ملک کی قسمت کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ اس طرح کے کر کے عوام کو آپ بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اب آپ جو PDM ہے، اس کا کنبہ ہے، اس کی سیاست اب چل پائے گی یا آپ کا بیانیہ اب چل پائے گا۔ کاف لیگ 2 حصوں میں، نون لیگ اب وہ بھی 2 حصوں میں ہونے جا رہی ہے، اور یہاں پہ جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں ان کی تو بالکل کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ اپنے اپنے صوبوں میں یا اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے ضلعوں کی حد تک محدود ہو کر رہ گئی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف سے آپ کو یہی خطرہ ہے کہ آنے والے وقت میں عمران خان میں اس ملک میں سیاست کرنے کے قابل نہیں رکھے گا، پھر امریکہ بھی ہمارے ہاتھ سے جائے گا۔ وہ جو کرپشن کے کیس ہیں، وہ جو لاکھوں اربوں خربوں روپے جو آپ کماتے ہیں کرپشن کے ذریعے سے، وہ بند ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ کی یہ جنگ اپنے مفاد کے کو بچاؤ کے لیے ہے، نہ کہ عوام اور ملک کے بچاؤ کے لیے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔